बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। औलाद की तरबियत और मुस्तकबिल ताबनाक हो, इस हवाले से चंद बातें अर्ज करना चाहता हूँ। हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है अपने औलाद के हवाले से कि उनका फ्यूचर मुस्तकबिल ताबनाक और रोशन हो, अच्छा हो और एक अच्छी ज़िंदगी गुजारे, एक अच्छा इंसान बन के ज़िंदगी गुजारे। हर माँ बाप की ये फिक्र होती है, हर मजहब के मानने वालों की ये ख्वाहिश होती है। अगर वो इंसान है और अल्लाह ने औलाद की शक्ल में एक अजीम निअमत दिया है, तो यही ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे पढ़े लिखे, कामकाज करे और एक अच्छा इंसान, शरीफ इंसान, एक अच्छी ज़िंदगी गुजारे। लेकिन इस हवाले से माँ बाप की तरफ से भी कोशिशें होती हैं, बच्चे भी कोशिशें करते हैं, सारी बातें होती हैं। लेकिन एक ख़ास बात मैं बताना चाहता हूँ वालिदैन के हवाले से कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल ताबनाक और रोशन हो, हमारे बच्चों का फ्यूचर अच्छा हो, बेहतर हो और एक अच्छा और शरीफ इंसान बन के ज़िंदगी गुजारें, तो हमें क्या करना चाहिए? हमको ऐसा लगता है कि अगर हम जी जान लगाकर मेहनत करें, कोशिश करें और ज़्यादा से ज़्यादा माल कमाएं, उनके लिए गाड़ी घोड़े बंगले बैंक बैलेंस प्रॉपर्टीज़ वगैरह करके जाएं, तो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे और आने वाले दिनों में उन्हें कोई किस्म की परेशानी लाहिक नहीं होगी, किसी तरह के कोई टेंशन वाला मामला नहीं होगा। हम यही सोचते हैं, जबकि हकीकत में ये सोच दुरुस्त और सही नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर हो, फ्यूचर अच्छा हो, तो हमें सबसे पहले बच्चों की तालीम और उसके बाद तरबियत का बेहतरीन इंतज़ाम करना चाहिए। तालीम सिर्फ किताबें या निसाब या क्लासेस या डिग्री हासिल करने का नाम नहीं है। तालीम से मुराद अच्छा नॉलेज हो, अच्छा ज्ञान हो, अच्छी मालूमात हो और अच्छी चीज़ों को वो जानता हो, सही और गलत को फ़र्क करना जानता हो, सच और झूठ की तमीज़ जानता हो, हक और बातिल के दरमियान वो तफरीक करना जानता हो और अच्छे लोगों की सोहबत और संगत में रहे। इसको कहते हैं तालीम। डिग्रियां हासिल करने वाले डिग्रियां हासिल करते हैं और वो अच्छी बात है, लेकिन हकीकत में तालीम का मकसद है बेहतरीन नॉलेज, अच्छा ज्ञान होना चाहिए। और तरबियत का मतलब होता है कि उसकी जिंदगी में जो रहनुमाई हो, जो सोहबत और संगत हो, ख्यालात हो, अफकार हो, काम करने का तरीका हो, बोलने का सलीका हो, जीने का जो अंदाज हो, ये सही और दुरुस्त होनी चाहिए। इसी चीज के ऊपर हमें तवज्जो देना चाहिए, इसको तरबियत कहते हैं। तालीम और तरबियत का मफहूम और वसी है। बस मोटी बात यह है कि ज्ञान प्राप्त करना, ज्ञान हासिल करना, नॉलेज हासिल करना ये इल्म है और इसके लिए कोई जरूरी नहीं कि हम निसाब पढ़ें या हम क्या बोलते हैं कि डिग्रियां हासिल करें। इसी तरह से तरबियत यह है कि हमें उन्हें अच्छे आदाब सिखाना है, बड़े छोटे की तमीज बताना है, बात करने का सही तरीका बताना है, सोच विचार का सही तरीका, सही अंदाज होना चाहिए, ख्यालात अच्छे हों, अच्छों की सोहबत में बैठे, अच्छों की संगत में रहें, अच्छों की किताबें पढ़ें, अच्छों की बातें सुने, अच्छों की खिदमत करें। ये सारी चीजें का ताल्लुक तरबियत से है, तो हमें तालीम और तरबियत पे ध्यान देना चाहिए। इसी के साथ साथ हमारी कोशिश ये हो कि हमारे बच्चों के ख्यालात सादगी हो, आजिज़ी वो इनके सारी वाली आदतें हों और फजूल खर्चियों से बचें और मेहनत कश हो, मेहनत से जी ना चुराता हो, मेहनत से ना भागता हो, ऐसी हमें तरबियत करनी चाहिए। याद रखिए, अगर हम अपने बच्चों को बहुत सारा माल देके जाते हैं, प्रॉपर्टी देके जाते हैं और जायदाद देके जाते हैं
اور اس کے اندر اگر تعلیم نہیں ہے اور اچھی تربیت نہیں ہے تو یاد رکھیے وہ مال چند دنوں کا مہمان ہے، اور پھر غلط شوق پانی، غلط عادتوں کی وجہ سے، غلط کرتوت کی وجہ سے، غلط طریقے کی وجہ سے وہ نقصان اٹھائے گا اور وہ مال کچھ کام نہیں آئے گا، اور ہم چاہ کے بھی اس کی پوری زندگی کے لیے مال جمع کر کے نہیں دے سکتے ہیں، نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اگر ہم نے اچھی تعلیم دی اور اچھی تربیت دی اور اچھے سے اس کی پالن پوشن کا اہتمام کیا اور اچھے برے کی تمیز سکھائی اور ہم نے بچوں کو صحیح وقت دیا، تو یاد رکھیے اگر ہم انہیں گھر بھی نہ دے تو بھی وہ اپنی محنت سے، مشقت سے، اپنے عقل و خرد سے اور اللہ کے فضل و کرم سے، اولیاء کرام کے طفیل، والدین کی دعاؤں کے زیر سائے وہ اچھا سے اچھا گھر بنا لے گا۔ ہم بینک بیلنس نہیں دیں گے تب بھی وہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے بینک بیلنس جمع کر لے گا، دولت حاصل کر لے گا، شہرت حاصل کر لے گا۔ تو ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل بہتر ہو تو ہمیں تعلیم اور تربیت پہ دھیان دینی چاہیے۔ ہم اگر یہ سوچتے ہیں کہ مال جمع کر کے دے دیں گے اور کیسے تیسے کر کے کما کے ہم جائیداد چھوڑ کے جائیں گے تو ہمارے بچے عیش کریں گے، آرام کریں گے اور اچھے سے رہیں گے، ہرگز نہیں۔ اگر ہم اپنے بچوں کو چاہتے ہیں کہ اچھے سے رہیں، ڈھنگ سے رہیں، سلیقے سے رہیں، پرسکون زندگی گزاریں، تو سب سے پہلے تو حلال و حرام کی تمیز کرتے ہوئے کھلائیں پلائیں اور صحیح سے تربیت کریں، محنت کش بنائیں۔ اگر ہم بہت سارا مال بھی دے کے گئے اور ہمارا بچہ جو ہے محنت نہیں کرنا جانتا ہے، محنت سے بھاگتا ہے اور فضول خرچیاں زیادہ کرتا ہے، تو پھر یاد رکھیے ہمارا مال کچھ کام آنے والا نہیں ہے۔ لہٰذا بچوں کی صحیح تعلیم، صحیح تربیت اور محنت کش بنائے، بچوں کے اندر اہنکار پیدا نہ کرے، گھمنڈ نہ ہو، میں پنا نہ ہو، انانیت نہ ہو، منمانی نہ ہو، غصے والا نہ ہو۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ بچہ جو ہے اچھا ہوگا اور بچے کا مستقبل بھی اچھا ہوگا۔ اور اگر ہم نے تربیت پہ دھیان نہ دی، اس کی صحبت و سنگت پر دھیان نہیں دیا، ہم بچوں کو ٹائم نہیں دیے، جیسے بچوں کو ہم کماتے ہیں بچوں کے لیے اور اسی طرح سے ہمیں اپنا قیمتی وقت بھی بچوں میں خرچ کرنا ہے۔ کیسے؟ بچوں کا حساب لیں، پڑھائی کا حساب لیں، لکھائی کا حساب لیں، اسکول کالج کا حساب لیں، مدرسے میں کیا پڑھا اس کا حساب لیں، معائنہ کریں کیا پڑھا کیا نہیں پڑھا، کیا سکھا کیا نہیں سکھایا، کیا سیکھنا چاہیے، ہے نا۔ ان کے اساتذہ سے ملے، ٹیچر سے ملے، کلاس ٹیچر سے ملے کہ ہمارا بچے کا کیا حال چال ہے، کیا کرنا چاہیے، اچھا ٹیوشن ہو، گھر میں اس پڑھتا کہ نہیں پڑھتا اس کے اوپر ہمیں دھیان دینا ہے، اور اس کی صحبت و سنگت کن بچوں میں ہے، کہاں بیٹھنا اٹھنا ہے، ان چیزوں پر دھیان دینا ہے۔ اور ہمیں خود اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا ہے، اچھے لوگوں کی مجلس میں بیٹھنا ہے، ہمیں اچھے کام میں جانا ہے، اچھی محفلوں میں جانا ہے، ساتھ میں اپنے بچوں کو بھی لے کے جانا ہے۔ بھائی آج چھٹی ہے، چلو نماز کو، چلو اجتماع میں، چلو جلسے میں، چلو فلاں نیک کام میں، تو ہم خود نیکوکار بنیں اور بچوں کو بھی اس نیک کام میں شامل کریں، تو انشاءاللہ ہمارے بچے بھی نیک بنیں گے، ہم بھی نیک بنیں گے۔ اور اگر ہم نے صرف کما کے کھلایا پلایا اور اس کو اپنے ساتھ نہیں رکھا، اچھی مجلس میں لے کے نہیں گئے، اچھی محفل میں نہیں لے کے گئے، اچھوں سے دوستی کرنا نہیں سکھائے، اچھوں کی صحبت میں بیٹھنا خدمت کرنا نہیں سکھائے، تو پھر ہمارے بچے کا مستقبل خراب اور برباد ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک اولاد عطا فرمائے اور ہمیں اپنے اولاد کی صحیح تعلیم و تربیت اور نشو و نمائی کی توفیق عطا فرمائے۔